ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुश आमदीद कहेंगे और हम अपने इर्द गिर्द ऐसी बहुत सी सिचुएशंस देखते हैं, ऐसे बहुत से लोगों से हमारा आमना सामना होता है जो हर दफ़ा कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली हमें इरिटेट करते हैं, हमें अनॉय करते हैं। और उनकी ये एक्चुअली हैबिट होती है किसी भी चीज़ को डिले करना, उसके बारे में इंटेंशनल या अनइंटेंशनल कुछ ना कुछ ऐसा करना, एक्सक्यूज़ेस देना जिससे आपका और उनका ताल्लुक बहुत ज़्यादा मुतासर हो सकता है। अच्छा, वर्क प्लेस पर भी ये सिचुएशन देखने में आ सकती है। आप ख़ुद अपने साथ ऑनेस्ट नहीं हैं, आप कोई ना कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिससे आपको पता है कि आपकी नौकरी जा सकती है। और रिलेशनशिप्स में भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि कोई ना कोई काम ऐसा करना जानबूझकर या अनजाने में आपसे हो जाए कि आपको पता है उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, लेकिन आप उससे बाज ना आएँ और वो एट दी एंड आपके उस रिलेशनशिप को ख़त्म कर दे, आपकी नौकरी चली जाए। आप इवन अगर गलत खा पी भी रहे हैं और आपको पता है इसका नुकसान क्या है, सो ये भी सेल्फ सबूटाजिंग में आता है। सो बेसिकली वी विल बी डिस्कसिंग दिस टर्म सेल्फ सबूटाजिंग, और कोई ख़ुद के साथ कैसे डिसऑनेस्टी शो कर सकता है, ख़ुद को कैसे सेल्फ सबूटाज कर सकता है। और जब हम सबूटाज की बात करते हैं ना, सो इसमें नॉर्मली यही इसकी डेफिनेशन है कि जानबूझकर अनजाने में या शरारत से कोई ना कोई काम ख़राब किया जाए। तो आप अपने साथ डिसऑनेस्ट हैं। एनी हाउ, इस पर अभी हम बात करेंगे। हमारे साथ डिस्कशन के लिए लाइफ कोच मौजूद हैं, साथ ही साथ सर्टिफाइड मास्टर ट्रेनर ऑफ ग्रोथ माइंडसेट हैं, सर्टिफाइड लीन सिक्स सिग्मा ग्रीन बेल्ट हैं। राव अब्दुल गफ्फार हमें शो में ज्वाइन करें। राव साहब, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। सबसे पहले ये बताएं, सेल्फ सबूटाजिंग, व्हाट डज इट मीन? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी इन योर शो रूमा। सेल्फ सबूटाजिंग ये है कि हम, जैसे कि आपने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया, टॉपिक आज आपका बड़ा मज़ेदार है। मैं इंटेंशनली इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए मैंने कहा था मैं ज़रूर जाऊंगा। सेल्फ सबूटाजिंग ये होता है कि अपने आप को अनकॉन्शियसली ज़्यादा लोग करते हैं एज़ कम्पेयर टू कॉन्शियसली। उन्हें पता ही नहीं होता वो क्या करते हैं। उनकी हैबिट्स बैड हैबिट्स होती हैं, उनका जो वर्क लाइफ बैलेंस है, आपने कहा जी वर्क प्लेस के साथ और प्रोफेशनल लाइफ, और हम इसको पर्सनल लाइफ के साथ जब हम कंपेयर करते हैं तो मैं ये समझता हूँ वर्क लाइफ बैलेंस ना होने की वजह से लोग सेल्फ सबोटाजिंग या अपने आप को डैमेज करते हैं, अनकॉन्शियसली ज़्यादा करते हैं। और इसके अलावा जब आप गोल्स अचीव नहीं कर पाते, फॉर ग्रांटेड भी तो चीज़ों को बाज़ लोग ले रहे होते हैं ना, रिश्तों को, जॉब को, मुख्तलिफ सिचुएशंस को। जॉब की अगर बात करें तो वो अपने जो गोल्स होते हैं जॉब में, उनको गोल्स को स्मार्ट गोल्स नहीं बनाते। स्मार्ट गोल्स क्या हैं? वो स्पेसिफिक नहीं करते, वो उसको मेजरेबल नहीं करते, टाइम बाउंड नहीं करते, उसको रियलिस्टिक नहीं रखते। तो जब वो चीज़ों को ऑफिस में, अपने पर्सनल लाइफ में भी जब गोल सेट करते हैं, तो जब उनको रिजल्ट्स, क्विक रिजल्ट नहीं मिलते, तो क्या होता है, वो अनकॉन्शियसली अपने रिलेशनशिप ऑफिस के हों या घर के हों, उनको डैमेज करना शुरू कर देते हैं। ठीक हो गया। तो वर्क लाइफ बैलेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप ऑफिस की परेशानियां घर नहीं ला सकते, लानी नहीं चाहिए, और घर की परेशानियां, टेंशन्स, जो भी आपके मामलात हैं, उनको ऑफिस में लेके जाएंगे तो आप दोनों जगहों पे डिस्टर्ब होएंगे। तो ये एक रूट कॉज जो है ना, हमें जानना बहुत ज़रूरी है सेल्फ सबोटाजिंग की। वो ये है कि जो है वर्क लाइफ बैलेंस होना चाहिए, आपके गोल्स जो हैं वो स्मार्ट गोल्स होने चाहिए, और छोटी छोटी चीज़ों को अप्रिशिएट करें। घर में हैं अगर, तो आप छोटी छोटी चीज़ों को अप्रिशिएट करें, क्वालिटी टाइम स्पेंड करें फैमिली के साथ, और हेल्दी लाइफस्टाइल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। बिल्कुल ठीक हो गया। ये तो आपने बता दिया कि बेसिकली जब हम सेल्फ सबूटाजिंग की बात करते हैं तो ये होता क्या है, लेकिन रिलेशनशिप्स में भी सेल्फ सबूटाजिंग होती है। ये मैरिटल रिलेशनशिप्स भी हो सकते हैं, ये आप किसी के साथ वैसे कमिटेड हैं उसमें भी आ सकता है, ये आपके अपना पेरेंट्स के साथ, दोस्तों के साथ, वर्क प्लेस पर कॉलीग्स के साथ भी हो सकता है। सो जब हम रिलेशनशिप्स में सेल्फ सबूटाजिंग की बात करेंगे, इससे क्या मुराद है? और रिलेशनशिप्स आजकल अगर हम देखें, और स्पेशली मैरिटल रिलेशनशिप्स या कमिटमेंट वाले रिलेशनशिप्स, वो तो साल नहीं चलते, 2 साल नहीं चलते और ख़त्म हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि एक बंदा जो है वो सेल्फ सबूटाजिंग कर रहा है। सो इसको ज़रा एक्सप्लेन करें ना, हम इस पर ज़रा बात कर रहे हैं ज़रूर कि ऐसा क्यों है। थैंक यू वेरी मच। देखिए, आइंस्टाइन सेड कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट इज़ द 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड, कंपाउंड इंटरेस्ट। मैं एक बुक की हेल्प लूँगा आपके सब्जेक्ट को फर्दर एलेबोरेट एक्सप्लेन करने के लिए। द कंपाउंड इफेक्ट, डैरन हार्डी की ये बुक है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि अगर मैं आपको 2 ऑप्शन दूँ कि रोमा, आपको मैं 30 लाख रुपए देता हूँ 31 डेज़ के लिए टू स्पेंड, और दूसरी ऑप्शन में देता हूँ मैं आपको 1 रुपया देता हूँ, और इस कंडीशन के साथ कि हर दिन ये जो 1 रुपया ना डबल होता जाएगा, तो आप कौन सी ऑप्शन लेंगे, ऑप्शन ए या ऑप्शन बी? अब ये डिपेंड करता है कि 1 रुपया किस तरीके से डबल होगा। सो अगर तो आप मुझे कहेंगे ना कि ये इस तरीके से डबल होगा,
تو اس پہ میں جا سکتی ہوں. لیکن آبویسلی زیادہ امیزنگ آپ کو وہی لگے گا نا 30 لاکھ کو 31 ڈیز میں اسپینڈ کرنا. لیکن میں دونوں آپشنس پہ میں ذرا پولیٹیکلی سیاسی جواب دوں گی نا, تو سیاسی جواب میں یہ کہ آپ بتائیں 1 روپیہ کس طریقے سے ڈبل ہوگا. لیٹ می ایلیبوریٹ. آئی نو کہ میجورٹی آف جو ہیں لوگ جو ہیں میجورٹی وہ آپشن اے کو سلیکٹ کرتے ہیں. 30 لاکھ روپیہ انہیں فوراً مل رہا ہے, کوئک ریزلٹس مل رہے ہیں. اگر ہم کمپاؤنڈ افیکٹ کی بات کریں, 1 روپیہ اگر میں اس کو ڈبل کرتا جاؤں ہر دن, جو بھی اماؤنٹ آتی ہے 2 4 6 16, تو آپ دیکھیں گی کہ 31 ڈیز کے بعد وہ 1 روپیہ بن جائے گا 1 کروڑ 7 لاکھ روپے, جو کہ آپ کے 30 لاکھ روپے کی اماؤنٹ سے 3 ٹائمز مور ہوگا. دس از دا پاور آف کمپاؤنڈ افیکٹ. اور کمپاؤنڈ افیکٹ از ویری پاورفل. سلولی ریزلٹس کے ساتھ ایک بڑی چیز کریں. سو بیسیکلی اب میں آپ کی سبجیکٹ کو تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں, اس کانسیپٹ کو آگے تھوڑا سا لے کے چلتا ہوں. کمپاؤنڈ افیکٹس میں آپ اپنی چھوٹی چھوٹی ہیبٹس, چھوٹے چھوٹے لائف اسٹائل کو کنسسٹنٹ رہتے ہوئے ان پہ عمل کرتے ہیں, اور آپ کو لانگر رن میں بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم فکس مائنڈ سیٹ کی بات کریں تو کچھ لوگ یہ ہوتے ہیں کہ جب کوئک ریزلٹس نہیں ملتے, اور ہماری یوتھ میں پوٹینشیل بہت زیادہ ہے اور بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, جب ان کو کوئک ریزلٹس نہیں ملتے تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ اس کو کوئٹ کر دیتے ہیں اس ہیبٹ کو, اور کیا کرتے ہیں پھر جو ہے وہ جو ہے فکس مائنڈ سیٹ کی طرف چلے جاتے ہیں. اور مستقل مزاجی نہیں نا ہے. میں یہاں پر یہ مینشن کرنا چاہوں گی, ہمیشہ کی طرح کہ ہمارے پاس وقت تھوڑا کم ہے, تو میں چاہوں گی ہم کوئکلی اس کو ایکسپلین کریں. سو سیلف سیبوٹاجنگ ریلیشن شپس کو, اور وہ کسی بھی نوعیت کا ریلیشن شپ خراب کر رہی ہے. آپ نے کسی کو سمجھانا ہے یا آپ نے خود سمجھنا ہے کہ ہم نے اس چیز کو ایوائڈ کرنا ہے. الٹیمیٹلی ہوتا کیا, رشتہ ختم ہو جاتا ہے. ایوائڈ کیا کرنا ہے, کس طرح سے دوسرے کو اپریشیٹ کرنا ہے, اور ان تمام چیزوں سے بچنا. اوائڈ یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی بیڈ ہیبٹس کو ریپلیس کرنا ہے گڈ ہیبٹس کے ساتھ. یہ ایک ہم نے کچھ اپنی لائف اسٹائل کو چینج کرنا ہے. ایرسٹوٹل ایک گریک فلاسفر ہے, ان کا کہنا ہے کہ 95% آف ایوری تھنگ وی تھنک, وی ڈو اور وی فیل آر دا ریزلٹ آف ہیبٹس. جو ہماری ہیبٹس ہوتی ہیں نا اس کا ریزلٹس ہوتا ہے. تو ہمیں اپنی گڈ ہیبٹس کو ریپلیس کرنا ہے بیڈ ہیبٹس کے ساتھ. اور گڈ ہیبٹس کو جب ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے تو وہ فوراً ریزلٹس نہیں آئیں گے, آپ کو کنسسٹنٹ ہونا پڑے گا, اور گریجولی آپ ان کو مائل اسٹون بنائیں, اس کو اچیو کریں, اور اپنی گھر پہ جو ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپریشیٹ کریں, اوپینین کا رسپیکٹ کریں. ٹھیک ہے, آپ جو ہے اپنے گول جو ہیں وہ اسمارٹ گول بنائیں, اور اس طرح چھوٹی چھوٹی ہیبٹس. آج کل ویسے جو اتنی ہم ڈیورس ریٹ میں اتنا اضافہ دیکھ رہے ہیں, یا اکثر منگنیاں ختم ہو جاتی ہیں, نکاح ختم ہو جاتی ہیں, ملٹیپل اس طرح کی چیزیں ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ ایک فارم ہوتی ہے کسی ایک انڈیویجول میں کہ بہت زیادہ سیلف سیبوٹاجنگ کر رہا ہے, انٹینشنلی وہ ایسے کام کر رہا ہے جس سے اس کو اندازہ نہیں کہ وہ ایک ڈیزاسٹر کی طرف جا رہا ہے, وہ ایک اختتام کی طرف جا رہا ہے. ٹھیک ہے, زبردست. میں اس کو اس طرح ایکسپلین کروں گا کہ ہمارے پاس 2 طرح کی پاورز ہوتی ہیں. یہ بھی دی کمپاؤنڈ افیکٹ میں ہے. ایک ہوتی ہے ویل پاور اور ایک ہوتی ہے وائی پاور. ویل پاور تو کچھ عرصے بعد آپ کی ختم ہو جاتی ہے, لیکن جو وائی پاور ہوتی ہے نا وہ دیٹ پاور. And how would you define why power? ڈیفینیٹلی وائی پاور ول ناٹ لیٹ یو ڈاؤن. وائی پاور یہ ہے کہ آپ کوشچنس پوچھتے ہیں کہ جو میں کر رہا ہوں اس سے مجھے کیا بینیفٹ ہوگا, اس سے مجھے کیا لانگر رن میں نقصان ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو وائی آپ کوشچنس کرتے ہیں, تو اس کے بعد پھر آپ کو خود اس کا آنسر مل جاتا ہے. اس کے لیے پھر ایکشن پلان بناتے ہیں. ان ایکشن پلانس کو اچیو کرنے کے لیے آپ ان کو میجر کرتے ہیں, اور میجر کرنے کے بعد اپنی وہ جو ہے چیزوں کو امپروو کرتے ہیں, اپنے ریلیشن شپ کو امپروو کرتے ہیں, چاہے اپنی فیملی کے ساتھ ہو یا آفس میں ہو یا آپ نے کہا فرینڈس کے ساتھ ہو, سوشل سرکل میں ہو. تو اس طرح پھر چیزیں گریجولی امپروو. اچھا 10 سیکنڈس میں بتائیں ٹپس لوگوں کے لیے. ٹپس یہ میں بتانا چاہوں گا کہ ہمیں گیو اپ نہیں کرنا چاہیے, اور فکس مائنڈ سیٹ کی بجائے جیسا کہ آپ نے بتایا فلیکسیبل ہونا چاہیے, اور ہمیں نئے اسکلس جو ہے سیلف ہیلپ اور سیلف ڈیولپمنٹ کی جو بکس ہیں وہ پڑھنی چاہیے. ڈو یو نو روما, اگر ہم 10 پیج روزانہ پڑھیں تو سال کے آخر میں ہم 1 ملین ورڈز پڑھ سکتے ہیں. بک پڑھنے کا اتنا فائدہ ہے. یا آپ بک نہیں پڑھ سکتے تو آپ اس کا ویڈیو سن لیں, آڈیو سن لیں. کو پازیٹیو ہیبٹس کے ساتھ آپ نے ریپلیس کرنا ہے, اور آپ اس چیز سے بچ سکتے ہیں. اور ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم اس پروسیس میں ان انٹینشنلی انوالو ہو جاتے ہیں. بعض لوگ جان کے کرتے ہیں کیونکہ وہ ہیبچول ہوتے ہیں, لیکن ایٹ ٹائمز آپ کو پتہ ہی نہیں لگ رہا ہوتا. بٹ تھینک یو سو مچ. راؤ عبدالغفار ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. ویورز ابھی ہم ایک شارٹ بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی.